अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ्रंट पेज के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान शुमाइला नवाज। नाज़रीन, प्रोग्राम की मेज़बान फिज़ा शकील जो है वह खुसूसी असाइनमेंट पर राजनपुर गई हुई हैं और 3 दिन का उनका ये ट्रिप है। उस वक्त तक के लिए मेज़बानी के जो फ़राइज़ हैं इस प्रोग्राम के वो मेरी ज़िम्मेदारी है। पहले हम बात करेंगे नाज़रीन पानामा लीक्स के हवाले से। तो पानामा लीक्स के जो इंकशाफात हैं उनको आज पूरा महीना हो चुका है और इस दौरान पाकिस्तान की सियासत और मीडिया में जो हलचल और जो गर्मा गर्मी नज़र आई है वो सबके सामने ही है। हिज़्ब इख्तिलाफ के दबाव के बाद हुकूमत ने चीफ जस्टिस की सरबराही में इंक्वायरी कमीशन के क़याम का भी ऐलान किया है। दूसरी जानिब MQM के कारकुन और फारूक सत्तार के कोऑर्डिनेटर आफ्ताब हुसैन की रेंजर्स की हिरासत के दौरान जो तशद्दुद और हलाकत है उसने तमाम मीडिया को बल्कि सभी को हिला कर रख दिया है, दहला कर रख दिया है। और ये खबर आने के बाद आर्मी चीफ राहिल शरीफ ने आला सतह के तहकीकाती कमीशन का ऐलान भी कर दिया। क्या सूरत हाल बनेगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। एक नज़र डालेंगे हेडलाइंस पर आज के अखबारात की। तो एक्सप्रेस ये कह रहा है कि आफ्ताब की हलाकत, आर्मी चीफ ने इंक्वायरी का हुक्म दे दिया है, इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएं। जनरल राहिल शरीफ ने इस अज़्म का इजहार किया है और ये वाज़ेह हिदायत दे दी हैं उन्होंने तमाम लोगों को। दूसरी जानिब खुर्शीद शाह का आज TORs वज़ीर आज़म को भिजवाने का ऐलान। अपोजिशन से मुशावरत उन्होंने मुकम्मल कर ली है। अपोजिशन लीडर के शाह महमूद और शेरपाव, परवेज़ इलाही, सिराजुल हक को फ़ोन, शेख रशीद की मुलाकातें, आपस में ये राब्ते भी शुरू हो चुके हैं। अपोजिशन के TORs मुस्तरद हदफ करप्शन नहीं है, वज़ीर आज़म हैं चौधरी निसार जो कि इस वक्त मैदान में आ चुके हैं। मुज़ाकरात के लिए कमेटी को कायम कर दिया गया है। जंग ये कह रहा है कि अपोजिशन TORs नामंजूर और बदनीयती पर मबनी, मकासद नवाज शरीफ को फंसाना, अपनों को बचाना। क्या उन्हें सुप्रीम कोर्ट मुल्की कवानीन और अपने मकासद पर एतमाद नहीं है, ये हुकूमत का कहना है। जबकि आर्मी चीफ का मुत्तहदा कारकुन की ज़ेर हिरासत मौत की तहकीकात का हुक्म और DG रेंजर्स ने इंक्वायरी कमेटी भी बना दी है, फौरी अमल किया गया है। अहम खबर, इंतहाई अहम खबर जिसकी सारे ही न्यूज़पेपर्स में लीड लगाई गई है। गवर्नमेंट रिजेक्ट्स अपोजिशन TORs ऑन पनामा लीक्स प्रोब और on Chief of Army Staff orders DG Rangers set up team to probe MQM man's custodial death। अहम खबरें जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। ट्रिब्यून कह रहा है टॉर्चर एलिगेशंस, आर्मी चीफ ऑर्डर्स इंक्वायरी इनटू MQM वर्कर्स डेथ। और इसी के साथ साथ गवर्नमेंट रिजेक्ट्स पैरेलल TORs एज मॉडिफाइड। नाज़रीन, ये अहम हेडलाइंस जो कि मैंने आप तक पहुंचाई और सबके सामने ही है। ये काफ़ी दिनों से ही ये चल रहा है पानामा लीक्स के साथ साथ। और अब ये नया इशू आफ्ताब हुसैन साहब की हलाकत का और इसकी इंक्वायरी का। आज इन तमाम हेडलाइंस पर और इन तमाम मौज़ूआत पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में हमारे मेहमान मौजूद हैं। मुक्तदा मंसूर साहब मुहक्किक, मुसन्निफ, तज्ज़ियाकार और इंतहाई सीनियर सहाफ़ी भी हैं। अस्सलाम वालेकुम मुक्तदा साहब। बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप? मैं ठीक ठाक हूँ। आप बड़ी गहरी नज़र रहती है आपकी मुल्क की सियासत और मुल्क की जो गर्मा गर्मी है, जो खबरें आती रहती हैं। पानामा लीक्स कमीशन पर हुकूमत ने अपोजिशन के TORs मुस्तरद कर दिए, वजह क्या है, क्यों मुस्तरद कर दिए? शुक्रिया शुमाइला साहिबा। देखिए, पाकिस्तान में जो सबसे बड़ी ख़राबी हमारे दरमियान पैदा हो गई है या हम लोगों में पैदा हो गई है वो ये है कि हम कोई भी अक्ल दानिश की बात करना पसंद नहीं करते, बल्कि अपनी अना की जो हिसार है उससे बाहर निकलना नहीं चाहते, वो चाहे अपोजिशन पार्टीज़ हों चाहे वो हुक्मरान पार्टीज़ हों। देखिए, पनामा लीक्स ने हमें एक मौका दिया था कि हम अपने माशरे की सफाई कर सकें, सुथराई कर सकें और उसे करप्शन, बदउनवानियों और तमाम चीज़ों से पाक कर सकें। मुक्तदा साहब, ऐसे मौके तो पहले भी कई दफ़ा कई बार आए, हमने वजह वो ये कोई कोताहियाँ हमारी अपनी है ना, तो हम उसकी बजाय ये करने की बजाय मैं आप पर इल्ज़ाम तराशियाँ, आप मेरे ऊपर इल्ज़ाम तराशियाँ करना शुरू कर दें। हम बैठकर संजीदगी से ये ना देखें कि ये क्यों हुआ और उसमें खामियाँ, खराबियाँ किन वजूहात की बुनियाद पर आईं और उन असबाब को दूर करने के लिए और आइंदा उसका रास्ता रोकने के लिए क्या हिकमत अमली इख्तियार की जाए। देखिए, मुल्क ये मेरा आपका दोनों का है, यानी हम सबका है बिल्कुल। और इसको बेहतर बनाना, इसको संवारना, सुधारना मेरी आपकी जिम्मेदारी है। जिस तरह हम जिस घर में रहते हैं
اس گھر کو ہم اکثر و بیشتر جو ہے رنگ و روغن کراتے ہیں، اس کو صاف ستھرا کرتے ہیں، اس میں فرنیچر تبدیل کرتے ہیں تاکہ مکان ہمارا اچھا رہ سکے. لیکن مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو ہماری حکمران اشرافیہ ہے، جس میں کہ ہمارے منصوبہ ساز بھی شامل ہیں، اسٹیبلشمنٹ بھی ہے، حکمران جماعت بھی ہے، اور اپوزیشن بھی اشرافیہ میں ہی آئے گی کیونکہ آنے والے دنوں میں وہ آتے ہیں، یہ کوئی کردار ادا نہیں کر رہے ہیں. اب اس پاناما لیکس کے اوپر جو انہوں نے کنفرنٹیشن پیدا کی ہے، اس سے لوگوں کو کچھ نہیں مل رہا ہے. حالانکہ لوگ یہ چاہ رہے تھے کہ وہ پتہ چلے کہ وہ پیسہ کیسے گیا، اس پیسے پر ٹیکس ادا ہوا یا نہیں ہوا، اور راستہ کیسے روکا جائے. برطانیہ کا میں بار بار اس پروگرام میں مثال آپ کی موجودگی میں نے دی تھی کہ برطانیہ میں پرائم منسٹر نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ ٹیکس کے نظام کو ریویو کیا اور کچھ نئے ٹیکس قوانین لگائے تاکہ وہ جو غلطیاں ہو گئی تھیں انہیں دور کیا جا سکے. تو میرا اپنا خیال ہے کہ ان کو ٹی او آرز جو ہیں ان پر بیٹھنا چاہیے اور دونوں کے ٹی او آرز کو لیں اور اس پہ لے کر آئیں. اور میرا ایک اور مشورہ بھی ہے کہ یہ دونوں ٹی او آر کیوں آ رہے ہیں. مسئلہ یہ کہ اپوزیشن کو، اور یہ تو متاثرہ پارٹیز ہیں، یہ فریقین ہیں، ٹی او آر تو بنانے چاہیے اس کمیشن کو کہ جو بنایا جائے اس کی تحقیق کے لیے، وہ اپنے ٹی او آرز بنائیں اور ان کا اسمبلی سے اپروول ہونا چاہیے، قومی اسمبلی سے یا پارلیمنٹ سے اپروول ہو اور پھر ان پر عمل درآمد ہو. یہ حکومت بنانے کی بجا ہے کیونکہ وہ فریق ہے، نہ اپوزیشن ہے کیونکہ اس کے اندر بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں. تو یہ تمام چیزیں ہیں سنجیدگی سے لینے کی، اور مجھے سنجیدگی کا پہلو بہت معذرت کے ساتھ نظر نہیں آ رہا. اچھا، چیف جسٹس صاحب نے بھی ابھی تک حکومت کا خط کا جواب نہیں دیا ہے، کیا چل رہا ہے؟ دیکھیے شمائلہ صاحبہ، آپ نے پچھلے پروگرام میں بھی ایک دفعہ آپ جب تھیں لاسٹ ویک تو آپ نے سوال یہ کیا تھا اور میں نے آپ سے یہی کہا تھا کہ چیف جسٹس کو آپ دیکھیے، ہم اور آپ ایک سب سے بڑی خرابی اور کرتے ہیں کہ ہر ایک کسی چیز کا، یعنی یا تو آرمی چیف کو ہم ہر مرض کی دوا سمجھ لیتے ہیں یا چیف جسٹس کو ہر مرض کی دوا سمجھ لیتے ہیں. مرتضیٰ صاحب تو ہمارے پاس آپشن بھی تو کوئی نہیں ہے نا. مسئلہ یہ ہے کہ ہم عدلیہ کی طرف بھی دیکھتے ہیں یا راحیل شریف صاحب کی طرف بھی دیکھتے ہیں. اداروں کو ہم مضبوط نہیں کریں گے ہمارا حال یہی رہے گا. ان لوگوں کو ان کے کام کرنے دیں. دیکھیے یہ پارلیمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایک غیر جانبدار، آزاد، خود مختار تحقیقی کمیشن قائم کرے جو ایگزیکٹو ہو. ابھی عدالتی کی ضرورت نہیں ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں، لیکن نقار خانے میں طوطی کی آواز کہا جاتا ہے جو محاورہ وہ ہے. یہ ہو جس میں کہ نیب کے لوگ ہوں، جس میں آپ کی مختلف جو آپ کی جو خفیہ ایجنسیاں ہیں، آئی ایس آئی ہے، ایم آئی ہے، آپ کی ایف بی آئی، ایف آئی ہے اور آپ کے دیگر ادارے ہیں وہ شامل ہوں، پلس اس کے اندر انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ کے لوگ بھی ہوں، اس کے اندر جو ہے اور ایسے محکمے ہوں کہ جو ان تمام چیزوں کو ہینڈل کرتے ہیں، یعنی منی لانڈرنگ کیسے ہو، وہ ایک تحقیق کرے، وہ ان کمزوریوں اور نقائص کو بھی دیکھے. یعنی صرف یہ دیکھے کہ میں نے آپ نے کیا جرم کیا ہے، وہ تو دیکھے ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی جائزہ لے کہ وہ سسٹم میں کہاں کہاں روٹ لیول سے دیکھنے کی ضرورت ہے نا، اور کیا خامیاں ہیں، اور اس میں یہ نہ دیکھے کہ خالی شمائلہ نے کیا کیا ہے، یہ بھی دیکھے کہ مقتدیٰ نے کیا کیا ہے. یعنی اپوزیشن اور حکمران دونوں کی خامی، اور اس پر جو رپورٹ آئے جو غیر جانبدار ہو، جو آزاد ہو، جو خود مختارانہ بنیادوں پر ہو، اس کو پھر عدالت کے ٹریبیون بنائے، چیف جسٹس صاحب سے درخواست کی جائے اور پھر وہاں سے فیصلہ ہو. ٹھیک ہے مرتضیٰ صاحب، مزید بھی آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ناظرین، وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا. اسٹے ود اس.